अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नाज़िया मुस्तफ़ा। आजकल पाकिस्तान के जो हालात हैं, ख़ास तौर पे जो मुआशी हालात हैं, इसमें हर कोई अपने तरीके से अपना-अपना तज़किया कर रहा है। कोई कसूरवार समझ रहा है पिछली हुकूमत को, जैसा कि इमरान खान की हुकूमत थी। कुछ लोग कह रहे हैं कि सारा कसूर उनका है, उनकी पॉलिसियाँ ऐसी थी, जिसकी वजह से मुल्क यहाँ तक पहुँचा। और कुछ लोग ये बात कर रहे हैं कि शहबाज़ शरीफ ने जब हुकूमत सँभाली थी, तो उन्होंने कहा था कि हम इस मुल्क के हालात बहुत जल्द बेहतर कर देंगे, महँगाई का ख़ात्मा कर देंगे, ये सब चीज़ें। गो कि अब इन दोनों भी देखा जाए तो लगता है कि जैसे कि दोनों ही नाकाम हुए हैं। तो पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ़ देने की अगर हम बात करें तो। थोड़ी-सी हम बात कर लेते हैं कि क्या ये हालात यकदम इस तरह से ख़राब हो गए हैं या इसकी कोई बैकग्राउंड है, पीछे से ये हालात चलते आ रहे हैं। जो हमारे दोस्त ममालिक थे, वो हमसे पीछे क्यों हट के हमारे ताल्लुकात खटाई में क्यों हैं? हमारे साथ उनकी वो वालेहाना जो एक उनकी एक मोहब्बत का इज़हार, एक दोस्ती का होता था, वो हमें अब नज़र क्यों नहीं आता? ख़ास तौर पे जब हम बात करते हैं पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात की। अगर हम इमरान खान के दौरे हुकूमत की बात करें तो इन मामलात को हम तब से देखते हैं, ये मामलात कब से ख़राब होना शुरू हुए। ये 2019 के मिड की बात है, जब पाकिस्तान और जो सऊदी अरब के ताल्लुकात थे, वो थोड़ा-सा खटाई में पड़ना शुरू हुए या दोनों की दोस्ती में या ताल्लुकात में कुछ कमी होना शुरू होगी और उसकी वजूहात क्या थी, उसी पर ही बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये मामला शुरू कैसे हुआ। असल में आप लोगों ने भी खबरों में देखा होगा कि इमरान खान साहब उन दिनों मलाइशिया, तुर्की तैयब उर्दवान और महातिर मोहम्मद इनके काफ़ी करीब-करीब थे। हर बात में उनकी मिसालें देते थे। उन जैसा बनने की, अपने मुल्क को उन जैसा बनाने की कोशिशें करते थे। असल में हो ये रहा था कि मलाइशिया, तुर्की और पाकिस्तान ये चाह रहे थे कि हम अपना एक ओआईसी की तर्ज़ का एक अलहदा ब्लॉक बनाएँ, क्योंकि मुसलमान अक्सरियत में हैं, अरबों से ज़्यादा और गो के ओआईसी में अरब ममालिक की जो है वो एक स्ट्रेंथ है और उनको उसका हर तरह से ज़्यादा बेनिफिट है। तो ये चाह रहे थे कि हम अपना एक अलहदा से ब्लॉक बनाएँ। और इस सब की इन सब चीज़ों में जो आगे-आगे हमें नज़र आ रहे थे, वो इमरान खान साहब थे जिन्होंने मलाइशिया में उनके महातीर साहब को भी उन्होंने राज़ी कर लिया, उर्दवान साहब को भी राज़ी कर लिया। अब ये सारे मामलात जो थे, ये हम सऊदी अरब को किसी भी तरह से काबिल कबूल नहीं थे। क्योंकि सऊदी अरब और जो तुर्की के ताल्लुकात हैं, आप लोगों के इल्म में है, कोई आज से 6 सदी पहले की बात कर लें, सन 1517 से शुरू कर लें, तब से ही यो जो इनके ताल्लुकात हैं वो कुछ डिफरेंट हैं। जैसे हमारे ताल्लुकात सऊदी अरब के साथ हैं, तुर्की के और सऊदी अरब के ताल्लुकात वैसे नहीं हैं। सऊदी अरब को ये सारी चीज़ें जो थी वो पसंद नहीं आ रही थी कि पाकिस्तान जो है जिसकी वो हमेशा से सपोर्ट करता रहा है हर तरह से, अब वो एक अलहदा ब्लॉक में होने जा रहा है। सऊदी अरब को मलेशिया से इतना मसला ना होता जितना कि उसको तुर्की से था। अब ये वो पॉइंट था जिधर से कि हमारे ताल्लुकात जो थे ये ख़राब होना शुरू हुए और आजकल इन्हीं ख़बरों पे ही ज़्यादा तबसे और तजज़िये हो रहे हैं जो क्योंकि हमेशा से हम देखते हैं कि जब एक हुकूमत गुज़र जाती है, उसका टेन्योर पूरा हो जाता है या उसकी हुकूमत को ख़त्म कर दिया जाता है, तब भी उनकी हुकूमत की जो नेगेटिव बातें या कोई हम कह लें कि ख़ामियाँ होती हैं वो सामने आती हैं। ये सब चीज़ें जो हैं उसके दौरे हुकूमत में तो सामने नहीं आती हैं, अगर हों भी तो चंद एक लोगों तक ही महदूद रहती हैं। क्योंकि वो समझते हैं कि ये हालात मुनासिब नहीं है, जब ये हुकूमत में नहीं होंगे तो शायद वो सब ये चीज़ें सामने लेकर आएँगे। अब जो ब्लॉक महातीर मोहम्मद, तैयब उर्दवान और इमरान खान चाहते थे कि उसको इनिशिएट किया जाए। अभी मलेशिया में कुआलालंपुर में 19 दिसंबर 2019 को जो कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें इन सब लोग चाहते थे कि हम इसकी शुरुआत करें। तो उससे 5 दिन पहले जो इमरान खान साहब थे 14 दिसंबर 2019 को ये सऊदी अरब में जाते हैं वहाँ पे मुलाकात के लिए मोहम्मद बिन सलमान से। इमरान खान साहब जब वहाँ 14 दिसंबर को मौजूद थे तो दिन डेढ़ बजे के करीब उनकी जो मुलाकात का वक़्त था वो तय था क्राउन प्रिंस के साथ, लेकिन तकरीबन 4-5 घंटे इसी तरह इंतज़ार में गुज़र गए क्योंकि उनकी तरफ से पैगाम आता रहा कि आप इंतज़ार करें और ये सब चीज़ें इसलिए हो रही थी क्योंकि उनको मालूम था कि इमरान खान साहब क्या करने वाले हैं उन तुर्की और उनके साथ मलेशिया के साथ मिलके। तो उनको भी शायद इस बात का गुस्सा था तो उन्होंने काफ़ी इनको इंतज़ार करवाया। फिर इधर से आर्मी चीफ़ जनरल बाजवा साहब का फ़ोन किया और फिर ख़ैर शाम साढ़े 6 बजे के तक उनकी मुलाकात हुई और उसी दौरान इमरान खान साहब ने ख़ैर वहाँ पे होटल में बैठे हुए काफ़ी उनके खिलाफ़ सख्त अल्फ़ाज़ इस्तेमाल किए और फिर ये बातें भी मुतल्लिका उधर उन तक पहुँच गईं
اور یہ سب چیزیں چلتی رہیں، گو کہ اس میں اگر میں دیکھوں تو عمران خان صاحب شاید کچھ جلد بازی میں کر رہے تھے، اپنی طرف سے شاید وہ ٹھیک کر رہے تھے، لیکن کچھ جلد بازی میں کر رہے تھے اور کچھ پروٹوکول سے شاید وہ ناواقف تھے کہ بات جب سفارتی سطح پر ہو یا اس طرح سے دوسرے فورم پہ ہم بات کر رہے ہوں، دوسرے ملک میں موجود ہوں تو کس طرح سے بات کرنی چاہیے اور کیا ایک ڈیکورم ہوتا ہے، کیا ایک پروٹوکول ہوتا ہے، شاید وہ ان چیزوں سے ناواقف تھے کیونکہ وہ پہلی پہلی دفعہ شاید وزیر اعظم بنے تھے، تو ان کو ان سب چیزوں کا پتہ نہیں تھا۔ عمران خان صاحب پھر واپس آ جاتے ہیں کیونکہ ظاہر ہے آرمی چیف صاحب نے ان سے بات کی ہوتی ہے کہ ہم جو ہے ملائیشیا کی اس کانفرنس میں شرکت نہیں کریں گے۔ آپ لوگوں نے بھی ان دنوں خبریں دیکھی کہ جو خبریں آ رہی تھیں، خان صاحب کی جیسا کہ ایک عادت ہے کہ وہ شاید وقت سے اور ضرورت سے زیادہ ہی بعض اوقات بات کر لیتے ہیں، تو انہوں نے کیا کیا صرف 1 مہینے بعد ہی ان کی دوبارہ ملاقات ہوئی اردوان صاحب سے ڈیوس میں 21 جنوری 2022 کو جب ان کی دوبارہ ملاقات ہوتی ہے تو یہ اردوان سے تو اس میں یہ ساری بات جو ہے یہ ان کو بتا دیتے ہیں کہ ان کے ساتھ انہوں نے پرنس کراؤن نے کیا رویہ اختیار کیا، کس طرح ان کے ملک کی یا ان کی جو ہے وہ انسلٹ انہوں نے محسوس کی کیونکہ انہوں نے ان کو اس طرح پروٹوکول نہیں دی، یہ ساری چیزیں انہوں نے بتا دی۔ ابھی خان صاحب شاید اس چیز سے واقف نہیں ہے، جو دوستی بھی ہوتی ہے وہ بھی اپنے اپنے مفادات کی حد تک ہوتی ہے۔ یہ ساری باتیں جو عمران خان صاحب نے ان سے کی تھی انہوں نے اپنے میڈیا کے سامنے کر دی، یہ بات پھیل گئی اور پھر یہی بات سعودی عرب تک بھی پہنچ گئی کہ عمران خان صاحب نے یہ چیزیں کی باتیں کی ہیں اور اس طرح سے قسم کی کمپلین کی ہے، اس طرح کے الفاظ استعمال کیے ہیں، تو یہ حالات مزید خراب ہو گئے۔ اچھا یہ 21 جنوری کو یہ ہوتا ہے اور پھر تقریباً 4 مہینے بعد دوبارہ سے اپریل کی بات ہے آئی تھنک پھر یہ ہمارے ادھر ملک میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ارطغرل ڈرامہ جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے تو اس بات پہ بھی سعودی کافی ناراض تھے ان کو یہ چیز بھی پسند نہیں آئی تو یہ سب وہ پوائنٹ تھے جو کہ پاکستان اور سعودیہ کے تعلقات کے درمیان حائل ہو رہے تھے یا وجوہات بن رہی تھی کہ جسے دونوں کے تعلقات میں ایک ہم دیکھ رہے تھے کہ سرد مہری دیکھنے میں آ رہی تھی پھر اس کے تقریباً 4-5 مہینے بعد جو رہی صحیح کسر تھی وہ شاہ محمود قریشی صاحب نے پوری کر دی انہوں نے بھی ٹی وی پر بیٹھ کر سعودی عرب کے خلاف انہوں نے دھمکیاں دی اور اس طرح کے الفاظ استعمال کیے پھر ان کے ہی اپنے ہی کچھ لوگوں میں سے یہ باتیں آگے تک پہنچا دی گئیں جو لفظ انہوں نے استعمال کیے وہ بھی اس کو بھی ٹرانسلیٹ کر کے وہ سعودیوں تک یہ چیزیں بھی ساری پہنچ گئیں تو یہ سب وہ چیزیں تھیں کہ جو حالات کو مزید خراب کرتی گئیں 21 جنوری 2020 کو یہ چیز سٹارٹ ہوتی ہے اور کہاں یہ پورا جو 2020 کا سال تھا یہ پاکستان اور سعودیہ کے تعلقات کے لیے بدترین سال تھا اس دوران دونوں ملکوں کے تعلقات میں بہت زیادہ سرد مہری دیکھنے میں آئی لیکن اس وقت تک جو حالات تھے وہ سنبھالنے کی کوشش کر رہے تھے جو اس وقت کے آرمی چیف تھے جنرل باجوہ اور کیونکہ پاکستان ہمیشہ سے اس کو سعودی عرب سے بہت زیادہ ہر قسم کی مدد مالی معاونت کی بات کریں پھر پیٹرول کی بات کریں ہمیں سائفر پہ پیٹرول ملتا تھا پھر ان سب معاملات کے بعد انہوں نے سائفر پہ پیٹرول دینا بھی پاکستان کو بند کر دیا پھر اس طرح کی بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ہوتی رہی پھر ابھی اس حکومت کو دیکھیں انہوں نے اب کچھ آ کے حالات کو نارمل کرنے کی کوشش کی لیکن ابھی بھی حالات اس طرح سے نارمل نہیں ہیں کیونکہ جو چیزیں خراب ہو چکی ہیں اس کو ٹھیک ہونے میں بہت وقت لگے گا اب کہنا اس میں یہی ہے کہ چاہے عمران خان صاحب کی حکومت ہو یا اس جو موجودہ حکومت ہو کہ جو بھی چیزیں ہونی چاہیے وہ ملک کے مفادات میں ہونی چاہیے لانگ ٹرم چیزوں کو لے کے چلنا چاہیے یہ نہیں ہوتا کہ اپنے ہی جو اپنا ٹینیور ہے اس کو آپ یہ سمجھے کہ شاید مجھے پوری زندگی کے لیے یہ ٹینیور مل گیا اور میں اس میں جو مرضی چاہوں میرا دل کرے وہ کرے لیکن بعض اوقات آپ کی ایسی غلطیاں آنے والی حکومتوں کے لیے نہ صرف بلکہ پوری قوم کے لیے پورے ملک کے لیے وہ مشکلات کا باعث بن جاتی ہیں جیسا کہ آج کل ہم بھگت رہے ہیں آج کی ویڈیو میں اتنا ہی امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا اگر آپ کو یہ آج کا ویڈیو پسند آیا ہو آج کا کنٹینٹ اچھا لگا ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا خدا حافظ